तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारी से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो बहुत ख़ास है। आज की इस वीडियो में आपको एक बहुत ख़ास और पावरफुल अमल के बारे में बताया जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं किसी को भी अपने वश में करने के अमल के बारे में। मेरे दोस्तों, अगर आप लोग किसी के भी दिल को अपनी तरफ खींचना चाहते हैं, अगर आप किसी भी शख्स को, किसी भी इंसान को, किसी भी पर्सन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहते हैं, किसी भी इंसान से अपनी बात मनवाना चाहते हैं, बहुत से लड़के या लड़कियां ऐसी होती हैं और ऐसे होती हैं जो अगर कहीं पर जाती हैं, जैसे कि अगर पहली बार ऑफिस में ही जाती हैं और कोई मसला होता है, किसी से, किसी के पास किसी काम के बारे में जाती हैं, जॉब के बारे में जाती हैं, आपको किसी से डर रहता है कि पता नहीं वो शख्स शायद मेरी बात मानेगा या नहीं मानेगा, या कोई आपकी बात मानता ही नहीं, या कोई इंसान है जो आपकी बात को मानता ही नहीं, आपके फीलिंग्स को समझता ही नहीं, आपके जज्बातों की कद्र नहीं करता, वो आपके फीलिंग्स की कद्र नहीं करता, आपकी किसी भी बात को समझने की कोशिश नहीं करता, आप चाहते क्या हैं आपके दिल का ख्याल नहीं करता। या फिर आपका कहीं लड़ाई चल रहा है, या किसी से लड़ाई हो गया, किसी से झगड़ा हो गया, किसी से इन बिन हो गई, किसी से किसी बात पर जो है ऐसी बात हो गई, और आप जाते हैं उसको मनाने के लिए, और जहन में, दिमाग में ये सवाल होता है कि पता नहीं वो शख्स मेरी बात मानेगा या नहीं मानेगा, उसका दिल हमारी तरफ अट्रैक्ट होगा या नहीं होगा, वो हमारी तरफ तवज्जो देगा या नहीं देगा, वो हमारी तरफ ध्यान देगा या नहीं देगा, वो मोहब्बत से पेश आएगा या नहीं आएगा। तो इसके लिए आज मैं आपको एक अमल बता रहा हूँ, बहुत ही मुजर्रब अमल है, बहुत पावरफुल और कामयाब अमल है, और लोगों का इस्तेमाल किया हुआ, आजमाया हुआ बहुत फ़ायदेमंद अमल है, और इस दुनिया का हर इंसान इस अमल को कर सकता है। यारी दोस्तों, अगर आप किसी को भी अपने ऊपर मेहरबान करना चाहते हैं, किसी से भी आप प्यार करते हैं, वो आपसे प्यार नहीं करता, आप उसके दिल में प्यार अपना डालना चाहते हैं, या फिर ऐसे ही अगर आप अपने माँ बाप के दिल में प्यार डालना चाहते हैं, उनसे कोई बात मनवाना चाहते हैं, या उनको किसी भी बात पर राज़ी करना चाहते हैं, जैसे कि अपनी पसंद की शादी के लिए राज़ी करना चाहते हैं, किसी पढ़ाई के सिलसिले में राज़ी करना चाहते हैं, या फिर माँ बाप भी अगर अपने औलादों के लिए, अपने बच्चों के लिए चाहें, जो बच्चे, बेटा या बेटी जो भी हो, बात ना मान रहा हो, तो वो भी इसके लिए कर सकते हैं। इंशाल्लाह बच्चे फर्माबरदार हो जाएंगे, चाहे बच्चे छोटे हो, शरारतें करते हों, इंशाल्लाह वो अच्छे हो जाएंगे, फर्माबरदार हो जाएंगे, खिदमत गुजार हो जाएंगे। या बच्चे बड़े हों, जवान हों और खिदमत ना करते हों, बातों को ना मानते हो, तो वो भी वफादार और फरमाबरदार, खिदमत गुजार बन जाएंगे इंशाअल्लाह। इसी तरह से भाई के लिए, बहन के लिए, बीवी अपने शौहर के लिए, यानी कि कोई भी मेरी माँ बहन जो परेशान है वो अपने हस्बैंड के लिए भी कर सकती हैं, कोई भी हमारे भाई हैं जो अपनी बीवी के लिए करना चाहें उनके लिए भी कर सकते हैं। घर वालों को राज़ी करने के लिए, हस्बैंड को राज़ी करने के लिए, बीवी को राज़ी करने के लिए, यानी वाइफ को राज़ी करने के लिए, इसी तरह से घर में मोहब्बत पैदा करने के लिए, अगर घर में बहुत लड़ाई झगड़े होते हैं तो, या मेरी माँ बहनें में से कोई अगर अपने ससुराल में हैं और खुदा न खास्ता वो परेशान हैं, अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए, अगर ऐसा मामला है तो आप इसे अपने ससुराल वालों के लिए, अपने सास ससुर के लिए, अपने देवर ननद के लिए और अपनी जेठानी या देवरानी के लिए, अगर ऐसी लड़ाई झगड़े के मामले पेश आते हैं खुदा न खास्ता, तो आप कर सकते हैं। इंशाल्लाह सब मेहरबान हो जाएंगे आपके ऊपर, सब आपसे मोहब्बत करेंगे, सब आपकी बात मानेंगे, घर में खूब मोहब्बत पैदा होगी इंशाल्लाह। आपके शौहर भी आपसे मोहब्बत करेंगे, आपके ससुराल वाले भी आपसे मोहब्बत करेंगे। या कोई भी मेरे भाई बहन हैं जो किसी से मोहब्बत करते हैं, उनसे शादी करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये अमल कर सकते हैं। जायज़ मोहब्बत के लिए, नाजायज़ काम के लिए हरगिज़ इस अमल को नहीं करना है, और आप भी इस अमल को नाजायज़ काम के लिए हरगिज़ मत कीजिएगा। अच्छे मकसद के लिए, जायज़ मकसद के लिए, नेक अच्छी जायज़ नीयत के साथ इस अमल को करेंगे तो इंशाल्लाह 101% आपको कामयाबी मिलेगी।
بہت ہی زیادہ پاورفل اور بہت زیادہ طاقتور یہ عمل ہے۔ اگر ناجائز کام کے لیے کریں گے تو اس کا الٹا اثر ہوگا، جائز کام کے لیے کریں گے تو اس کا پریڈام، اس کے ریزلٹس آپ کو کچھ ہی ٹائم میں دیکھنے کو مل جائیں گے انشاءاللہ۔ پھر آپ بہت خوش بھی ہوں گے اور انشاءاللہ مجھے دعائیں دیں گے۔ اسی طرح سے اگر کسی کے بھی گھر والے راضی نہیں ہو رہے، آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، ان کے گھر والے راضی نہیں ہو رہے، آپ کے گھر والے راضی نہیں ہو رہے، دونوں کے گھر والے انشاءاللہ راضی ہو جائیں گے۔ اور ایسے ہی اگر کوئی کسی کے منگنی ہو گئی ہے اور شادی والے نہیں آ رہے ہیں شادی کرنے یا منع کر رہے ہیں، ایسی کوئی خدا نخواستہ اگر معاملہ پیش آ گیا تو وہ بھی اس وظیفے کو کریں گے، اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ وہ مان جائیں گے۔ اپنے آپ مالک کے لیے، اپنے باس کے لیے، اپنے سیٹ کے لیے یا کسی بھی دوست کے لیے، کسی کے لیے بھی کریں گے تو ایک طرح سے میں کہوں انسان آپ کے اوپر مہربان ہو جائے گا، آپ کے قابو میں ہو جائے گا، یعنی کہ جسے کچھ لوگ کہتے ہیں وش میں ہو جائے گا، تو سمجھ لیں آپ کے وش میں ہو جائے گا، وہ آپ کے قابو میں ہو جائے گا۔ وہ انسان جس کے لیے آپ یہ عمل کریں گے، جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں گے، اگر کوئی آپ سے نفرت کرتا ہے تو پیارے دوستوں آپ اس کے دل سے آپ کی نفرت ختم ہو جائے گی، وہ آپ کی زبان بولنا شروع کر دے گا، یعنی جو آپ چاہیں گے وہ بولے گا، جو آپ چاہیں گے وہ کرے گا، وہ چیزیں وہ کرے گا، جو آپ کہیں گے ویسا ہی وہ کرتا جائے گا، آپ کے سمجھ لیں اشاروں پر وہ جو آپ کہیں گے وہ کرے گا۔ بس ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ سچ میں فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اس عمل سے تو ایک گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو پورا آخر تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ بہت ہی چیزیں باریکی کے ساتھ ہم آپ کو ڈیٹیل میں تفصیل سے بتائیں گے جو آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے میرے پیارے دوستوں، یہ آپ ہی کے فائدے کے لیے میں بتا رہا ہوں، اس لیے اس ویڈیو کو بنا کہیں سکپ کیے پورا آخر تک پورا ضرور دیکھیں اور سمجھیں، ایک سیکنڈ کا بھی سکپ نہ کریں۔ پیارے دوستوں اگر آپ حضرات چینل پر ہمارے نئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیاری سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے ایک لال رنگ کا بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، ساتھ ہی ساتھ بغل میں بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر آل پہ پریس کر دیں، آل پہ دبا دیں، اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز جو آنے والی ٹائم میں مستقبل میں انشاءاللہ اپلوڈ ہوں گی ان سب کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ جاتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا تو یہ بالکل فری ہے، آپ کی جانکاری کے لیے بتا دیں، اس لیے اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اس سے یہ ویڈیو آپ ہی کی طرح کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، لہٰذا ویڈیو کو بھی لائک ضرور کر دیجئے اور کم سے کم کچھ ضرورت مند لوگوں تک اسے ضرور شیئر کریں۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں۔ پیاری دوستوں آئیے اس عمل کے بارے میں جانتے ہیں کہ آپ کو کس وقت کرنا ہے۔ دیکھیں اس میں وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، آپ کو فرصت جس بھی ٹائم ملتا ہے اس ٹائم آپ کریں، آپ کو جب بیٹھتے ہیں آرام کرتے ہیں تب فرصت ملتا ہے تب آپ کر لیں، آپ چارپائی پہ یا اپنے بیڈ پہ جا کے سوتے ہیں آرام کرتے ہیں تو آپ کو ٹائم ملتا ہے اس وقت آپ کر لیں، آپ چاہیں تو کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں۔ دیکھیں دوستوں آپ چاہیں تو فجر کے وقت، ظہر کے وقت، عصر کے وقت، مغرب کے وقت یا عشاء کے وقت کسی بھی ٹائم آپ کر سکتی ہیں جب بھی آپ کو فرصت ملتا ہو، پورے 24 گھنٹے میں سے جس بھی ٹائم آپ فری ہوں اس وقت یہ عمل آپ کر لیں۔ یاری دوستوں یہ صرف ایک نام کا عمل ہے، آپ ایک نام پڑھ لیجئے، انشاءاللہ کوئی بھی ہوگا وہ آپ کے اوپر مہربان ہو جائے گا۔ ایک نام کا بہت ہی پاورفل عمل بتانے والا ہوں پیاری دوستوں، آپ کو ایک نام کو صرف 12 بار پڑھنا ہے، صرف 12 ٹائمز آپ ایک نام کو پڑھ لیجئے، اور اس کو پڑھنے کے بعد آپ کو اس شخص کا نام لینا ہے جس کو آپ اپنے وش میں کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ آپ جس کو اپنے اوپر مہربان کرنا چاہتی ہیں، جس کو اپنی محبت میں بے چین کرنا چاہتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتا دیا، چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی شخص ہو، دنیا کا کوئی بھی انسان ہو، آپ کا شوہر ہو، بیوی ہو، دوست ہو، رشتہ دار میں کوئی ہو، آپ کے سسرال والے ہوں یا آپ کے سسرال میں سے کوئی ہو، آپ کا باس ہو، آپ کا مالک ہو، آپ کا سیٹ ہو، یا جس سے آپ کی منگنی ہوئی ہے، آپ کا منگیتر ہو یا کوئی بھی ہو، گھر والوں کو راضی کرنا ہو شادی کے لیے یا محبوب کو راضی کرنا ہو، اس طرح کا آپ کوئی بھی آپ کا یہ پیار والا مسئلہ، آپ کسی کے بھی دل میں اپنا پیار ڈالنا چاہتے ہیں، نفرت کو ختم کرنا چاہتے ہیں، وش میں کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ یہ عمل کریں اور ضرور کیجئے۔ اور پیاری دوستوں کسی بھی دن آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ یہ عمل کسی بھی دن کر لیں، کوئی بھی دن کی پابندی نہیں ہے اس میں کہ جمعرات کو ہی کریں گے یا جمعے کو ہی کریں گے یا منگل کو یا بدھ کو ہی کریں گے یا کسی خاص دن ہی کریں گے، نہیں، کسی بھی دن کسی بھی تاریخ سے آپ اس عمل کو کر لیں۔ اس کی کچھ شرطیں بھی ہیں جو میں آگے بتاؤں گا، آپ کو اچھی طرح سے شرطوں کو بھی سنیں، اچھے سے سمجھیں اور عمل کرنے کا طریقہ بھی ٹھیک ڈھنگ سے سمجھیں۔ ڈائریکٹ یہ نہ سوچیں کہ ویڈیو کو آگے بڑھا کے سکپ کر کے میں ڈائریکٹ سن لیتا ہوں کیا پڑھنا ہے عمل میں، مجھے کیا کرنا ہے، ڈائریکٹ ایسی غلطی نہ کریں۔
तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। एक एक बात जो मैं बताऊंगा बिल्कुल अहम बात होगी। जिन्होंने स्किप किया होगा उन्होंने ज़रूर कुछ ना कुछ छोड़ा होगा, और जो आगे स्किप करेंगे उनसे भी कुछ ना कुछ छूट जाएगा, इसलिए पूरा देखें वीडियो को। अगर आप लोग फ़ायदा उठाना चाहते हैं, इसमें कामयाबी पाना चाहते हैं, तो वीडियो को पूरा देखें, अच्छे से समझे बातों को। प्यारी दोस्तों, आपको पढ़ना क्या है, ध्यान से सुनिए। आपको सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आप लोग दुरूद इब्राहीमी भी पढ़ सकते हैं, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, या फिर आप कोई भी छोटी दुरूद शरीफ या बड़ी दुरूद शरीफ, कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ लें, चाहे छोटी हो या बड़ी हो, जो आपको याद हो या जो आपका दिल करे। आप चाहें तो ये छोटी दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाँ मेरे दोस्तों, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी एक छोटी सी दुरूद पाक है, एक मुख्तसर दुरूद है, आप ये भी पढ़ सकते हैं। यह हम आपको एक और दुरूद पाक पढ़कर सुनाते हैं, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। जी हाँ प्यारे दोस्तों, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद आप इतना भी सिर्फ पढ़ सकती हैं, ये भी एक दुरूद पाक है। तो आपको दुरूद पाक 3 मरतबा 3 बार यानी कि 3 टाइम्स पढ़ना है। 3 टाइम्स यानी 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद, इसके बाद अल्लाह ताला के एक नाम को आपको यूं पढ़ना है, आपको पढ़ना है या अजीज़ु। ध्यान से सुने प्यारे दोस्तों, या अजीज़ु सिर्फ आपको इतना पढ़ना है। कितनी बार आपको पढ़ना है? आपको पढ़ना है 12 बार, यानी कि 12 टाइम्स, 12 मरतबा आपको सिर्फ पढ़ना है। बहुत ही छोटा सा अमल है, लेकिन बहुत पावरफुल अमल है। इसका तरीक़ा बहुत ध्यान से सुने, बहुत बारीकी से समझें। आपको 12 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? या अजीज़ु ये हो गया 1 बार, या अजीज़ु ये हो गया 2 बार, या अजीज़ु ये हो गया 3 बार, या अजीज़ु ये हो गया 4 बार, या अजीज़ु ये हो गया प्यारे दोस्तों 5 बार। ये हमने आपको 5 बार पढ़कर बताया। ऐसे ऐसे आपको पूरे प्यारे दोस्तों पढ़ना है 12 बार, यानी कि 12 टाइम्स, 12 बार। या अजीज़ु, या अजीज़ु, या अजीज़ु, या अजीज़ु, ऐसे ऐसे आपको पढ़ना है पूरे 12 बार, यानी कि 12 टाइम्स। पढ़ने के बाद उसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लें। याद रहे वही वाली दुरूद पाक आप आखिर में 3 बार पढ़िएगा जो आपने शुरू में पढ़ी थी। यानी दुरूद इब्राहीमी अगर शुरू में पढ़ी हो तो आखिर में भी दुरूद इब्राहीमी पढ़ें, या जो भी दुरूद पाक जो भी दुरूद शरीफ आपने शुरू में 3 बार पढ़ा था तो आखिर में भी 3 बार वही वाली दुरूद पाक आप पढ़ लीजिए। अब चाहे जो भी आपको याद हो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जो शुरू में पढ़ी हो वही आखिर में भी पढ़िए। और बीच में आपको या अजीज़ु, या अजीज़ु ऐसे पढ़ना है 12 बार। बस इतना छोटा सा अमल है, लेकिन अभी बहुत ज़रूरी बातें सुननी समझनी बाकी है। अभी वीडियो को हरगिज़ छोड़कर ना जाएं। इतना वीडियो को देखा है तो आप आखिर तक देख लें और बातों को समझ लें, थोड़ा सा और देख लें इस वीडियो को। इतना पढ़ने के बाद एक बार उस शख्स का नाम ले, यानी उस इंसान का नाम ले जिसके लिए आप लोग इस अमल को कर रहे हैं। चाहे वो एक इंसान हो या जितने भी लोग, आप उनका नाम ले लें जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं। और अमल करने के दौरान भी उनका तसव्वुर रखिएगा, यानी उनके बारे में दिलो दिमाग में सोचिएगा कि हाँ ये शख्स मेरे ऊपर मेहरबान हो जाए। अल्लाह से दिल में दुआ कीजिएगा और उनका तसव्वुर रखिएगा, उन लोगों को तसव्वुर में अपने रखिएगा और जहन में उनका ख्याल रखिएगा। और पूरा पढ़ने के बाद आपको एक बार उनका या उसका नाम लेना है जिस भी इंसान के लिए आप कर रहे हों। और इतना पढ़ने के बाद और उस इंसान का नाम लेने के बाद 3 बार अपने सीने पर आपको फूंक मार देना है। अपने सीने पर आप 3 बार फूंक दीजिए। आप अंदर से, यानी कपड़ों के अंदर से फूंक मारिए। जैसे कि अपने गिरेबान का बटन खोल लें और अंदर अपने सीने पे 3 बार फूंक मार दीजिए। सिर्फ इतना काम आप लोग करें। इतना करने के बाद आप देखेंगे इसका कमाल। ये अमल आप लोगों को ये करना है ऐसे, और यहाँ पर आपका अमल पूरा हो जाएगा। आप किसी भी दिन से इस अमल को शुरू कर सकते हैं, लेकिन इस अमल को आपको पूरे 11 दिन तक करना होगा। यानी 11 दिन आपको बिना नागा करना है। एक भी दिन का नागा यानी गैप नहीं होना चाहिए। 11 दिन 11 डेज लगातार आपको पढ़ना है। इसकी मुद्दत जो है वो 11 दिन की है। इसका रिजल्ट आपको 1 दिन में ही देखने को मिल जाएगा, 1-2 दिन में जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन 11 दिन तक आप पढ़ लें अगर आप इसका रिजल्ट हमेशा के लिए देखना चाहते हैं तो। और प्यारे दोस्तों पूरे यकीन के साथ करें। जितने ज़्यादा यकीन के साथ आप इस अमल को पढ़ेंगे इंशाल्लाह आपको उतनी जल्दी कामयाबी मिलेगी। ठीक है, 11 दिन से पहले अगर आप छोड़ देते हैं इस अमल को तो इसका असर आगे जाकर ख़त्म हो जाएगा, इसलिए 11 दिन तक पूरा ज़रूर पढ़ लीजिएगा।
تو زندگی بھر کے لیے اگر آپ اثر دیکھنا چاہتے ہیں، فائدہ چاہتے ہیں، تو اس کو 11 دن تک لگاتار پورا کر لیجئے۔ اس وظیفے کو گھر میں یا کسی بھی کمرے میں تنہائی میں بیٹھ کر، یعنی اکیلے بیٹھ کر کریں جب کوئی نہ ہو کمرے میں۔ آئیے پیاری دوستوں، ہم لوگ دعا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجت، ہر نیک و جائز مراد پوری فرمائے۔ جو بیمار حال ہے انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ ہم میں سے جس کے بھی دل میں جو بھی نیک و جائز حاجت ہے، جس کی جو بھی نیک و جائز مراد ہے، اس کی اس نیک و جائز مراد کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں پورا فرمائے۔ ہمارے گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرمائے۔ ہم سب کے روزی رزق میں، علم و عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائے۔ جن بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، ان کے لیے نیک سے نیک، اچھے سے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے۔ روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔